अस्सलाम अलैकुम। मेरे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक है, उम्मीद है आप ठीक ठाक होंगे। अभी अभी लाहौर हाई कोर्ट से केस करके आया हूँ। जस्टिस रसाल हुसैन सैयद के पास मेरा केस लगा हुआ था, तो वो करके आया हूँ। और सुबह आपको मैंने एक जज साहब की वीडियो बताई थी कि उन्होंने माँ की खातिर इस्तीफ़ा दे दिया है, तो उस वीडियो को भी काइंडली शेयर और लाइक करें। और ये जो इस वक्त आपके सामने वीडियो ला रहा हूँ, वो पंजाब के सबसे बड़े डाकू, समझ गए ना? तो इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि जनाब आप चैनल सब्सक्राइब करें और लाइक करें, शेयर करें। शेयर ज़रूर किया करें, शेयर करने से जो है ना वो ज़रा ज़्यादा फ़ायदा हो जाता है, लोगों तक वीडियो जो या पैगाम होता है वो सही दूर तक चला जाता है। तो दोस्तों, बात यह है कि हमें तो नहीं पता था कि परवेज़ इलाही कोई बहुत बड़ा डाकू है, और ना आम आवाम को पता था। तो ये इमरान खान ही था जो अपनी तकरीरों में और कंटेनर पे और हर जगह खड़ा होकर कहता था कि लोगों, पंजाब का सबसे बड़ा डाकू, यानी शहबाज शरीफ से भी बड़ा उनके बकौल, नवाज शरीफ से भी बड़ा और सबसे बड़ा। क्योंकि इमरान खान की ये आदत है, ये नोट कर लो, कि वो बग़ैर तहकीक के बात करता है। बग़ैर तहकीक के उसको कहो ना कि यार वो जैसे वो मशहूर है कि उन्हें कहा जी वो कुत्ता ताड़ा कन लै गया, कन कंधे बंदे ने किया है, एक उसने दसा कि कुत्ता तेरा कन लैके जा रहा है। वो कुत्ते के पीछे दौड़न लग गया, तो दौड़दा दौड़दा गया, वो किसी ने कहा वो यार अपने कन नूं तो पहले हथ ला। उन्हें हाथ लाया तो कान मौजूद सी। यानी कि इमरान इस तरह की बातें करता है, कुत्ते के पीछे दौड़ पड़ता है। तो इसी तरह के उसके सारे इल्ज़ाम सतही होते हैं, सारी गुफ्तगू सतही होती है, ना उसको उसके अदराक का पता होता है, उसके मानी का पता होता है, उसकी गहराई का नहीं पता होता। तो वो ऐसी बातें करता रहता है। उससे नहीं, कसम खुदा की उसे सही ये नहीं पता कि मदीना की रियासत की असल स्पिरिट क्या है। मदीना की रियासत की उसको किसी ने कह दिया है कि तुमने ये बतौर नारे के ये लफ्ज़ इस्तेमाल करना है, मदीने की रियासत, और हम लोग उसको जो है ना खामखाई डिफेंड करने लग रहे होते हैं। ठीक है, उसको नहीं पता, उसको नहीं पता सिविल नाफरमानी क्या है। शेख रशीद ने कह दिया कि आज तुमने सिविल नाफरमानी का लफ्ज़ बोलना है, तो उसने बोल दिया, उसको नहीं पता। और नहीं पता ना यार, कल ही तो मैंने आपको कहा कि उसको नहीं पता। जैसे वो मीरा के बारे में अजीजी का है कि वो मीरा कहती है कि मैनू नहीं पता मैं किदा किदा खादा है, ते मैं की लफ्ज़ सी एग्जैक्ट लफ्ज़ आपको सुनाता हूँ मैं, कि वो क्या कहता है कि मैनू नहीं पता मैं की खादा है, ते किदा किदा खादा है। ਉਹ ਹੋਟਲ ਦੇ ਬਿੱਲ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਸੀ ਵੀ ਮੇਰੇ ਮੀਰੇ ਨੂੰ ਬਿੱਲ ਆ ਗਿਆ, ਤਾਂ ਸੋ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਮੀਰਾ ਕਹਿੰਦੀ है ਉਹ ਮੈਨੂੰ नहीं पता मैं की खादा है, तो किदा किदा खादा है। तो इमरान खान की सारी बातें ऐसे सती होती हैं, उसको नहीं पता होता, उसको नहीं पता होता। और अच्छा, मज़े की बात है, एक तो उसको खुद नहीं पता, दूसरी बात यह कि वो अपने आप को फिलासफर कहता है। मैं मानी मेंटल या मानी फिलासफर उसको कहता हूं ना, आपको पता ही है। वो अपने आप को फिलासफर कहता है। किसी चीज का नाम ले ले तो कहते हैं मुझसे बेहतर कोई जानता ही नहीं। चंदे की बात हो, कहता है मुझसे बेहतर कोई चंदा इकट्ठा कर ही नहीं सकता। कोई जलसा करने की बात हो, कहता है मुझसे बड़ा कोई जलसा कर ही नहीं सकता। कोई कोई यार कोई बात कर दो, कोई बात कर दो, गलत या सही, इमरान खान ने कहना है कि ये मुझसे बेहतर ये कोई नहीं कर सकता। मेरे ख्याल ये भी कहते हैं टीसी, तो कहेगा मैं टीसी, मुझसे ज्यादा कोई नहीं कर सकता। तो यानी कि बुरी बात भी कहते हैं। सॉरी, मुझे टीसी का नहीं पता, मैं वैसे कह रहा हूं, खुशामद के लफ्जों में कह रहा हूं। अच्छा जी, बात यह है कि अब इमरान खान ने जिन जिन को वो अलकाबात दिए हुए थे, MKM को किस किस्म के अलकाबात दिए हुए थे आपको पता है ना। वो उसने कहा था कि ये दुनिया की सबसे बड़ी दहशतगर्द तंजीम है। और उसके बाद एक फिक्रा बोला जब हुकूमत ने उनको बुलाया
کہ یہ پاکستان کے سب سے زیادہ نفیس لوگ ہیں. ہائے ہوئے صدقے جاؤں عمران خان تیرے، یہ نفیس لوگ ہیں. پھر قاف لیگ کے بارے میں جناب باتیں تو وہ تو آپ کو سنتے ہیں، ان کے تو ریفرنس دائر ہو چکے تھے، پہلے کے ہو چکے تھے. پھر عمران خان نے جو ہے نا وہ ان کو کہا کہ کرو، آپ ان کو بلیک میلنگ کے طور پہ استعمال کرتے ہیں. اچھا، بلیک میلنگ بھی عمران خان سے بہترین کوئی بھی نہیں کر سکتا. اس میں بھی اس کو آپ کریڈٹ یہ دے دیں، آج دے دیں. چیف آف یہ بلیک میلنگ کیا ہوتی ہے، سارے چیفوں کی بلیک میلنگ اس کے پاس ہے. خاص طور پہ چیئرمین نیب کے حوالے سے اس کے پاس وہ ساری ویڈیو ہیں اور وہ اس کو استعمال کرتا رہتا ہے. جیسے کر رہا ہے، قسم خدا کی چیئرمین نیب تو نا ایسے وہ انگلی پہ ناچ رہا ہے. ایسے عمران خان کہتا ہے ادھر ناچو، ادھر آ جاندے ہیں، ادھر ناچ، انگلی پہ ناچ رہا ہے. چیئرمین نیب جو ہے انگلی پہ ناچ رہا ہے بالکل. اب جو کل پرویز الہی وغیرہ کو عدالت میں نیب نے یہ جواب جمع کرایا کہ پرویز الہی وغیرہ اور چودھری شہداد حسین کی انکوائریاں ہم نے بند کر دی جائیں، ان کو بری کیا جائے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. یہ چیئرمین نیب کی طرف سے جواب جمع ہوا ہے. آپ بتائیں کیوں آپ جمع ہوا ہے، اس موقع پہ خاص طور پہ کیوں ہے؟ کیونکہ آگے یہ سینٹ کے الیکشن ہو رہے ہیں اور اس وقت عمران خان کو ان کی بہت بڑی ضرورت ہے، اور دوسری پی ڈی ایم کی تحریک چل رہی ہے، اس لیے عمران خان کو اس کی بڑی ضرورت ہے. اور عمران خان کو ایک وہ اینکر ہے جس نے 2 ہفتے پہلے عمران خان سے انٹرویو لیا تھا، منصور علی خان صاحب نے. اس نے کہا تھا عمران خان آپ بتائیں کہ آپ نے تو پرویز الہی کو پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو کہا ہے، ٹھیک ہے، اور اب آپ نے سپیکر بھی بنایا ہوا ہے اور آپ اس سے سارا کچھ تعاون بھی اس کے ساتھ کر رہے ہیں. تو منصور علی کو کہتا ہے چھڑ یار کوئی اور گل کر. اب یہ جواب ہے، یہ جواب ہے کہ آپ جی کوئی بھائی آپ کو وضاحت کرے. اس لیے عمران خان کی کسی بات کو آپ سیریس نہ لیں، سیریس نہ لیں اس کو. اربوں خربوں روپے کے ان کے خلاف کیس چل رہے تھے اور اب جناب وہ کل ہائی کورٹ میں، ظاہر ہے عدالت نے کیا کرنا ہوتا ہے، عدالت میں مدعی اور مدعا جو بیان دیتے ہیں جی ہماری صلح ہو گئی، عدالت کہتی ہے ٹھیک ہے جاؤ. عدالتیں تو نہیں نا اس طرح ہر کیس میں وہ لے لیتی سو موٹو، یا ہر جج تو یہ چیز نہیں کرتا. انہوں نے آگے نیب نے کہہ دیے کہ جی ہمارے ملزم ہی نہیں ہیں اور ہم نے ان کی انکوائری بند کر دی ہے، بس دیٹس آل. اب اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ عمران خان کی کیا اہلیت ہے، کیا صلاحیت ہے، اور کس طرح وہ پاکستان کو چلا رہے ہیں. اسی طریقے سے چلا رہا ہے. اس نے اپنے چندہ دینے والوں کو، جس نے ان کو چندہ عمران خان کو دیتے رہے ہیں، اس کو عمران خان نے جو نا اپنا مشیر بنا دیے سارے. یہ ندیم، شہباز گل، شبلی فراز، یہ سارے یہ روپڑا دے کے نا تو یہ بنے ہیں. یہ زلفی بخاری وغیرہ، یہ سارے باہر سے چندے وندے اکٹھے کر کے جتنا زیادہ عمران خان کو کوئی چندہ دیتا ہے اتنا زیادہ اس کو بڑا عہدہ عمران خان دے دیتا ہے. باقی بھاڑ میں جائے پاکستان کی خوشحالی، پاکستان کی ترقی، پاکستان کی کوئی بھی ایسی چیز جو اس وقت پاکستان کو ڈبو رہی ہے تو وہ کہتا ہے ڈوبنے دو. ٹھیک ہے جی. اور شیخ رشید جیسے بندے عمران خان کو پسند ہے جو وہ کرتے ہیں، خوشامد کرتے ہیں. تو یہ جناب احتساب کا عدالت بھی آپ نے دیکھ لیا ہے. اب کوئی کہے کہ جناب نہیں چیئرمین نیب بلیک میل نہیں ہو رہا، نہ میں نہیں مانتا بھئی، یہ بالکل جھوٹ ہے. کوئی کہے کہ عمران خان کے اندر عقل ہے، میں نہیں مانتا، یہ بالکل جھوٹ ہے. تو پنجاب کے جو ہے نا سب سے بڑا ڈاکو وہ بری ہو گئے ہیں اور ان کی پرانی ساری فائلیں حلال ہو گئی ہیں، اور ان کے اوپر 2.5 ارب روپے کا گھپلے کا بھی الزام تھا، اس میں بھی وہ بری ہو گئے ہیں. جو ان کی جائیدادیں ہیں وہ بھی تفصیل سے مختلف آپ کو پتہ ہی ہے، ان کی بہت اربوں میں جائیدادیں ہیں، وہ بھی ان کی حلال. ہم اپنے طور پہ پرویز الہی وغیرہ کو کچھ نہیں کہہ رہے، لیکن ہم عمران خان کے اپنے الفاظ ان کو یاد کرا رہے ہیں. تو اب اس کے اوپر وہ بولنا پسند بھی نہیں کرتا اور ڈاکو والی بات سے بھی مکر گیا ہے.
अब उसने परवेज लाई को फ़ोन किया है इमरान खान ने कि यार वो सेनेट के इलेक्शन आ रहे हैं तो आपने हमारे साथ भरपूर ताउन करना है। ये दोस्तों आप खुद कमेंट्स करें, हम अपने तौर पे कोई कानूनी टीवी की तरफ से आपको नहीं कर रहे। बाकी चैनल सब्सक्राइब करने का, करवाने का और शेयर करने का बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू।